बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल MDM। उम्मीद करते हैं कि आप सब खैर व आफ़ियत से होंगे और आपसे जुड़े तमाम रिश्ते भी अल्लाह के फजल व करम से अपने उमूर ज़िंदगी जो हैं ऐसे तरीके से अंजाम दे रहे होंगे। आज का हमारा जो मौजू है वो है कि घरों में हम कौन से परिंदे या जानवर रख सकते हैं जो हमारे लिए और हमारे घरों के लिए बाइस बरकत और सुकून बन सकते हैं। इस सिलसिले में जब हम मुताला करते हैं तो हदीस की रूह से जिन परिंदों का जिक्र आता है उनमें कबूतर है, जिस तरह आप देखते हैं, बकरी है, या इस तरह मुर्ग जो है उसका जिक्र ख़ास तौर पर मिलता है। अब देखिए, हज़रत इमाम मोहम्मद बाक़र अलैहिस्सलाम जो हैं रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये हदीस नकल फरमाते हैं कि अपने घरों में जो है वो आप कबूतर पालें, सफ़ेद मुर्ग पालें, या जो बकरियां हैं वो पालें। क्यों कि जब कबूतर परवाज़ करते हैं तो उनके फड़फड़ाने से शैतान दफ़ा होते हैं। इसी तरह मुर्ग जो है वो भी घर के लिए बाइस बरकत है, और जो बकरी है वो भी आपके घर के लिए बाइस बरकत है। सरकार फरमाते हैं कि इन परिंदों या जानवरों को घर में क्यों रखना चाहिए। उसकी वजह ये है कि ये जो शैतान या जिन्नात हैं इनके बच्चे भी आपके घरों में रहते हैं या वो खुद भी आपके घरों में रहते हैं। तो जब आप घरों में ये जानवर या परिंदे पालते हैं तो उनके बच्चे इनके साथ खेलते हैं और आपके बच्चों को या आपको वो तंग नहीं करते। अब देखिए, अगर हम कबूतर की बात करें तो कबूतर के बारे में ये कहा जाता है कि कबूतर एक ऐसा खूबसूरत और पाक परिंदा है कि जिसको हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की दुआ है। इस पे हम बाद में गुफ्तगू करेंगे कि वो दुआ इसको कैसे मिली, लेकिन इसको दुआ है इसलिए ये हर किसी को प्यारा लगता है। और फिर दूसरी बात जो है, एक आदमी ने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अकेलेपन की शिकायत की। ये अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अकेला होता हूँ, दिल नहीं लगता या परेशान रहता हूँ। तो सरकार फरमाते हैं आप इस तरह करो कि कबूतर का एक जोड़ा लेकर पाल लो। अब अंदाज़ा कीजिए कि हम जिसको आम समझते हैं या हम कबूतर पालने वालों को उर्फ़ आम में कबूतर बाज कहते हैं, उसमें परेशानी इस बात की होती है कि अगर हम कबूतर को कारोबार के तौर पर या शर्त लगाकर या शायद के साथ उसकी परवाज़ करवाते हैं तो फिर शायद वो जायज़ ना हो। लेकिन अगर घर में बाइस बरकत और सुकून के लिए रखेंगे तो फिर ये ऐन सुन्नत रसूल और आपके हुक्म के मुताबिक होगा। अब अंदाज़ा कीजिए, तारीख़ में एक वाक़या मिलता है कि हज़रत अली अलैहिस्सलाम से आकर कुछ लोगों ने शिकायत की कि ए मौला, फ़लाँ कुआँ है और वहाँ पे उस कुएँ के अंदर जिन्नात हैं, वो हमें पानी नहीं भरने देते। तारीख़ बताती है कि हज़रत अली करमल्लाहु वजहू वहाँ पे तशरीफ़ ले जाते हैं और कुएँ पर खड़े होकर उनको मुखातिब होकर फरमाते हैं कि ए वो जिन्नात जो इस कुएँ के अंदर मौजूद हो, अपनी शरारतों और अपनी हरकतों से बाज आ जाओ, वरना मैं इस कुएँ के अंदर कबूतर जो हैं वो छोड़ दूंगा। अब अंदाज़ा कीजिए कि वो जिनको मौला कायनात कहा जाता है और जिनकी ग़ज़वात में बहादुरी आज तक बेमिसलो बेनज़ीर है, वो भी कुएँ के किनारे खड़े होकर उनको जन्नात को ये फरमाते हुए नज़र आते हैं कि मैं इसके अंदर कबूतर छोड़ दूंगा। इसका मतलब ये हुआ कि ये कोई आम परिंदा नहीं है और इसके फ़वाइद हैं, ख़ास तौर पर दाफ़े शयातीन है। और हदीस के रूह से पता चलता है, हज़रत इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम आप इरशाद फरमाते हैं कि जब एक कबूतर फड़फड़ाता है और उसका पर झड़ता है तो उसका पर झड़ना जो है वो शैतान के दफ़ा होने और भागने का सबब बनता है।
اندازہ کیجئے، ہم اس کو عام پرندہ سمجھتے ہیں اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ گھر میں گند ڈالتا ہے، اس کو گھروں میں نہ رکھیں، یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے، لیکن حقیقت میں اور جب آپ اپنے اسلام کی روشنی میں اور فرامین انبیاء علیہ السلام کی روشنی میں، ائمہ معصومین علیہ السلام کے فرامین کی روشنی میں جب آپ دیکھیں گے تو اس کی کیفیت اور ہے۔ اب پھر دیکھیں یہ بھی روایت ملتی ہے کہ حرم مقدس میں یعنی خانہ کعبہ میں جو اس وقت کبوتر ہیں جو وہاں پہ محو پرواز ہوتے ہیں، جو وہاں پہ پھڑپھڑا رہے ہوتے ہیں، جو خود سوچیں کہ جن کبوتروں کو یہ کہا جاتا ہے کہ یہ آپ کے گھر کے لیے باعث برکت ہے، وہ کبوتر خانہ کعبہ میں پرواز کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تو روایت کے مطابق فرماتے ہیں کہ یہ وہی کبوتر ہیں کہ جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے گھر میں پال رکھے تھے، یہ ان کبوتروں کی نسل ہے جو آج بھی خانہ کعبہ میں محو پرواز ہے۔ تو اندازہ کیجئے کہ کس طریقے سے اللہ رب العزت نے ہر مخلوق کی اہمیت جتائی ہے، بیان کی ہے کہ یہ کوئی دیکھیں نا، وہ ایک ایسا خالق ہے، کہا جاتا ہے کہ فعل الحکیم میں لا یخلو عن الحکمہ، کہ اس نے اگر اپنی ایسی مخلوق کو پیدا کیا ہے تو کیا کسی بغیر مقصد کے پیدا کر دیا؟ ناٹ ایٹ آل، ایسا نہیں ہے، ہمیں خود سوچنا ہے۔ اور پھر دیکھیے اس کبوتر کے بارے میں ایک اور فرمان جو نظر سے گزرتا ہے، حضرت امام محمد باقر علیہ السلام رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ فرمان نقل کرتے ہیں، اور خاص طور پر کبوتر کی عقل کے متعلق۔ تو آپ فرماتے ہیں کہ ایک کبوتر جب پرواز کرتا ہے تو 90 میل تک وہ اپنی عقل کے مطابق پرواز کرتا ہے۔ اب اس سے آگے پرواز کرنا یا اس کا واپس آنا وہ اس کے رزق پر اور اس کے مقدر پر موقوف ہے کہ وہ واپس آتا ہے یا نہیں آتا۔ تو کیا مطلب کہ 90 میل تک ایک کبوتر جب پرواز کرتا ہے تو اس کی عقل جو ہے وہ کام کرتی ہے، 90 میل تک وہ اگر محو پرواز رہتا ہے تو وہاں سے واپس آ کر اپنے گھر میں اتر سکتا ہے۔ اور پھر یہ بھی ہمیں ملتا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے حوالے سے کہ اپنے گھر میں کبوتروں کو مانوس کرنے کے لیے آپ ان کے پر کینچ کر سکتے ہیں، مختصر یعنی ان کے پر چھوٹے کر سکتے ہیں تاکہ کچھ عرصہ کے لیے وہ پرواز نہ کریں، اپنے گھر کو پہچانیں، وہاں پہ ٹھہریں، قیام کریں، اور اس کے بعد جب پرواز کریں تو پھر وہ اپنے گھروں کو واپس لوٹیں۔ آپ اندازہ کیجئے کہ کس طریقے سے یہ پرندے جو ہیں ہمارے گھروں کے لیے باعث برکت ہوتے ہیں۔ دوسرا جانور یا پرندہ جس کا ہم ذکر کرنے لگے ہیں وہ ہے مرغ، اور خاص طور پر سفید مرغ کے حوالے سے یہ فرمان ملتا ہے کہ اپنے گھر میں سفید مرغہ پالیں۔ اب کیوں پالیں؟ اس کی جو وجہ ہے وہ کیا ہے، اس کے پیچھے فلسفہ کیا ہے؟ تو ارشاد عالیہ ہے اس وجہ سے ایک سفید مرغ جب پھڑ پھڑاتا ہے تو وہ جس گھر میں موجود ہوتا ہے اس گھر سے لے کر ارد گرد کے 7 گھروں سے وہ شیاطین کو دفع کرتا ہے اور ان کے لیے باعث برکت ہے۔ اب سوچیں ہم کس بات پہ غور کریں، کن پرندوں اور جانوروں کو گھر میں رکھیں، کیوں رکھیں؟ یہ تھا ہمارا آج کا موضوع۔ ناظرین، اگر آج کی ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں ضرور دیکھیں، پوری دیکھیں، اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ ضرور کریں تاکہ ہمیں آپ کے جو قیمتی کمنٹس ہیں ان سے ہمیں اندازہ ہوگا کہ آپ کس قسم کی ویڈیوز پسند کرتے ہیں تاکہ ہم ایسی ویڈیوز آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں۔ اللہ رب العزت ہمیں ایسی خوبصورت باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔